जमात इस्लामी के पूर्व नेता डॉक्टर तलत मजीद सहित आज दर्जनों कार्यकर्ता अपनी पार्टी में शामिल हुए। पार्टी की विचारधारा और एजेंडों से प्रेरित होकर सभी लोग पार्टी में शामिल हुए। ज्वाइनिंग प्रोग्राम के दौरान पार्टी अध्यक्ष अल्ताफ बुखारी भी मौजूद रहे, जिन्होंने उम्मीद जताई कि सभी नए सदस्यों की मदद से पार्टी को आगे ले जाने में और मदद मिलेगी। उन्होंने बताया कि हम लोगों की उम्मीदों के मुताबिक काम करेंगे, तभी लोग अपनी पार्टी में शामिल हो रहे हैं। देखिए, मैं तलत मजीद पुलवामा से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं 2003 से लेके 2014 तक जमात इस्लामी का रुकन रह चुका हूँ और 2014 में सियासी इख्तलाफ उनसे हुआ, जो मैं आज यहाँ पर मैंने बातें की, जिनकी मैंने यहाँ पर निशानदेही भी की। मैं उस वक्त भी यही कह रहा था कि हमें अपनी ये जो सोच है वो शायद बदलनी चाहिए, क्योंकि जियो पॉलिटिकल सिनेरियो में जो हालात रूनुमा दिन ब दिन हो रहे हैं, तो वो सियासी इख्तलाफ, मगर बदकिस्मती से उस वक्त मेरी बातों की ये पजीराई हासिल नहीं हुई, ना अंदर ही ना बाहर ही। तो फिर मैंने जमात इस्लामी जम्मू कश्मीर से अलहदगी इख्तियार की। मैं उनसे आपको देखिए, मेरा यकीन है कि देखिए बहैसियत एक दीनी जमात, जहाँ तक मैं जमात इस्लामी के साथ मेरा रिश्ता रह चुका है, मैं कौन हूँ जिससे डिमांड, मैं उनसे वाबस्ता रह चुका हूँ। फिक्री तौर मैं आज भी वही फिक्र रखता हूँ, मगर जहाँ तक मेन स्ट्रीम में आने का सवाल है, इस सियासत में आने के लिए सियासी असबियत की ज़रूरत होती है। जो सियासी असबियत सियासत में मेन स्ट्रीम आने के बाद हासिल हो जाती है, उसमें एक वो दीनी जमातों का उसमें ज़्यादा किरदार नहीं रहता है कि वो मेन स्ट्रीम में आए। लेकिन मैं ये सभी लोगों से, कल से जो खबरें चल रही है कि शायद अरकान यहाँ पर आ रहे हैं, अरकान यहाँ पर नहीं है। मैं एक साबिक रुकन रह चुका हूँ। हाँ, जमात के रफीक जो इस फिक्र से वाबस्ता है, वही मेरे साथी भी होंगे और वही मेरे साथ भी आएंगे। दूसरी बात जहाँ तक जमात इस्लामी का ताल्लुक है, मैं ये बातें उन तक पहुँचाना चाहता हूँ जिन्होंने जमात इस्लामी को हमेशा, ये हम उसको कहेंगे, दे हैव बीन पुश्ड टू द वॉल ऑलवेज, कि हाँ, हुर्रियत और जमात इस्लामी, इन दोनों का एक कश्मीर का एक सियासी रोल है जिसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। अगर जिस सियासी इस्तेकाम की मैंने बात की है, या जिस पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की बात की है, जो पॉलिटिकल इंसिक्योरिटी की मैंने बात की है, उसमें जमात इस्लामी और हुर्रियत, चाहे वो इस वक्त जमात इस्लामी ये दोनों तंजीमें ममनुआ है, लेकिन एक प्लेटफार्म तो है बाहर। क्या रोल उनका है? सियासी इस्तेकाम के लिए उनका सबसे बड़ा रोल है कि जो हम अलहदगी पसंद सोच रखते थे, अगर वो ये लोग अलहदगी पसंद सोच छोड़कर इन हकाइक का इदराक करें कि हमारा मुकद्दर किसके साथ जुड़ा हुआ है, तो एक बहुत बड़ी तब्दीली आ सकती है। और इसमें दोनों का, चाहे वो हुर्रियत हो, चाहे वो हुर्रियत से जुड़े लोग हो या जमात इस्लामी से जुड़े लोग, क्योंकि जमात इस्लामी का एक अपना रोल है, उनका एक अपना वजूद है। वो कोई इट इज एन आइडियोलॉजी, ये आइडियोलॉजी है, ये एक नजरिया है। तो इस नजरिए के हवाले से जो चीजें हैं। साहब, मेरा एक सवाल है, आपने अभी स्पीच में कहा कि अंदर एक बात चलती थी और बाहर जो है, ये सभी लोग सर पूरा सवाल कर दीजिए। तो दूसरी बात बाहर की जाती थी, लेकिन तब से लेकर आज तक आप बड़े खामोश रहे। आज ही बातें आपको याद आई कि नहीं, ये बतानी जरूरी। देखिए, ये बातें अक्सर हिपोक्रेसी नहीं है सर? नहीं, हिपोक्रेसी इसको हम नहीं कहेंगे। देखिए, ये बात होती है कि आपको शायद मैं एक वाक़े की तरफ इशारा करूंगा कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने पाक हिजरत करके आ गए, तो एक बार साहबा ने सवाल पूछा उनसे कि आज के हमारे दोस्त जिन्होंने आज डॉक्टर तलत मजीद की सरबराही में हमें आज यहाँ ज्वाइन किया, सबको अस्सलाम वालेकुम। और प्रेस मीडिया से जो दोस्त यहाँ आए हुए हैं, मैं सबका खैर मकदम करता हूँ। पहले तो मैं मुबारकबादी देना चाहूँगा डॉक्टर तलत मजीद साहब और इनके सब साथियों को, रफ़का को। इंशाल्लाह दूसरी बार जब मिलेंगे सबके नाम ज़बानी याद होंगे। मैं एक मिनट भाईजान साहब, मैं सबको अपनी दिल की उम्मीद गहराइयों से यहाँ वेलकम भी करता हूँ और मुबारकबादी भी देता हूँ।
اس سے پہلے کہ میں کچھ بات کروں، میں ایک بات شاید ان کے لیے خاص طور پہ پہلے کرنا چاہوں گا کہ اللہ کے فضل سے آپ اس کاروان میں شامل ہوئے ہیں جو خالی سچ اور سچ پہ مبنی ہے۔ یہاں کوئی مقصد اپنی پارٹی بنانے کے وقت پاور کا نہیں تھا، یہاں مقصد اگر تھا جو آپ نے بتایا یا میرے ساتھی مناز صاحب نے بتایا، حرفاً بحرفاً یہی مطلب تھا ہماری سیاست کا اور سامنے آنے کا، اور کوئی مطلب نہیں تھا۔ میں آپ کو بتاؤں، کبھی کسی گوشے میں مت یہ ہوگا کہ شاید ہم اقتدار کی کسی ریس میں لگے ہوئے تھے اس لیے سامنے آئے، نہیں، اپنے نوجوانوں کو بچانے کے لیے اور اپنی قوم کو اس میں کہتا ہوں جو کہتے ہیں نا وہ دلدل سے نکالنے کے لیے ہم لوگوں نے کہا نہیں، ہمیں سامنے آنا ہوگا۔ آٹھ مارچ 2020 سے ہی ہم لوگوں نے کوشش کی کہ ہم ہر طبقے کے پاس پہنچے۔ مجھے معلوم ہے ہم سے پہلے بھی سیاسی جماعتوں نے یہ کوشش کی، بدقسمتی سے ان کی کوشش محدود تھی کہ وہ اپنی سرکار کے لیے ووٹ لے لیں یا اپنی جماعت کے لیے ووٹ لے لیں۔ اور میں اپنی قوم کو آج آپ کے ذریعے سے کہنا چاہتا ہوں، الطاف بخاری اور اپنی پارٹی کا مقصد قطعاً یہ نہیں ہے کہ ہم کسی کو ایکسپلائٹ کریں ووٹ کے نام پہ اور ان ووٹوں پہ پھر اپنے محل خانے تعمیر کریں۔ یہ دوسری بات ہے، ان پارٹیوں نے وہ محل خانے نوجوانوں کے خون سے بنائے، اس میں ہمارے نوجوان بچے اور بچوں کا خون تھا، یہاں تک کہ ہمارے نوجوانوں کی بینائیاں تک چھینی گئی۔ بہرحال وہ کل تھا، اللہ کرے کہ کل ہمارے بچوں کو وہ پھر نہ دیکھنا پڑے۔ میں جیسے بار بار کہتا ہوں، آج بھی کہوں گا، میں پھر آج اپیل کرتا ہوں ہر طبقے سے، ہر لمحہ فکر سے، آئیے، یہ کسی خاندان کی کوئی جماعت نہیں ہے، یہ جموں کشمیر کے لوگوں کی اپنی جماعت ہے۔ آئیے، جو ہمیں لگتا ہے ہمارے لوگوں کے لیے اچھا ہے، ہم خدمت کریں، آگے چلیں اور خود سے وہ راستہ متعین کریں جو ہمارے نوجوان نسل کے لیے اچھا ہو، جس میں ہر ایک کی سیفٹی، سیکیورٹی اور عزت ہو۔ مجھے معلوم ہے کچھ چیزیں جب ہم کہتے ہیں سچ کڑوا ہوتا ہے، میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ ہمارا مقدر ہندوستان کے ساتھ جڑا ہے، ہمیں گاؤں بھی سب ہندوستان نے دیے، لیکن مداوا بھی انہی کے پاس ہے، اور جتنا جتنا اس میں انکلوسونس اس جماعت میں آئے گی، اتنا مجھے لگتا ہے کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے کہ ہم اپنے مسائل کا حل نئی دہلی کی سرکار سے اپنے لوگوں کے فائدے کے لیے لائیں۔ میں اپنی جماعت کی سینئر قائدین کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، جو وقتاً فوقتاً مجھے گائیڈ کرتے رہتے ہیں کہ کیسے ہمیں جو یہ ہمارا سفر ہے، کوئی آسان سفر نہیں، میں آپ پریس والوں کو آج بتا دوں، یہ کسی آسان راستے پہ ہم نہیں چل رہے ہیں، یہ کانٹوں بھرا سفر ہے جس پہ ہم روز گزرتے ہیں۔ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے کردار کشی کتنی کی جاتی ہے، ہمارے دوست اسباب کے ساتھ کیا باتیں کی جاتی ہیں، لیکن ہم پریشان اس لیے نہیں ہوتے کہ وہ سیاسی سوداگر ہیں جو یہ باتیں کرتے ہیں۔ وہ سوداگروں کے بنا کچھ نہیں ہے، ان کو لگتا ہے کہ ان کی زمینیں کھسک رہی ہے، کیوں سچ کا بول بولا ہو رہا ہے، اور جھوٹ کو تو بہرحال اللہ نے پہلے دن سے کہا، روز اول سے، کہ جھوٹ کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ اللہ کے فضل سے سچ کی کامیابی ہوگی۔ آج آپ نے اس کاروان میں ان نوجوانوں کو دیکھا جو ڈاکٹر طلعت مجید کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ یہ کاروان جاری رہے گا۔ میں آج پھر سب لوگوں کو دعوت دیتا ہوں، آئیے اور اس کاروان میں ہاتھ بٹائیے تاکہ ہم اپنے لوگوں کی تکلیفوں کا ازالہ کریں۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ دیش بھگت یونیورسٹی پنجاب Courses offered: PhD, postgraduate, undergraduate,
PG diploma, diploma certificate. Contact us for admissions. जम्मू कश्मीर की खबरों के लिए जुड़े रहिए JK अपडेट के साथ।